बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे नए व्लॉग में आप सबको वेलकम, खुश आमदीद। सुबह सुबह देखें मेरी रानियां उठ करके मुंह नहीं धोया चूल्हे में आ गई हैं, क्योंकि यहाँ नाश्ता तैयार हो रहा है। ठीक है ना, ये देखें यहाँ नाश्ता तैयार हो रहा है। तो आज देखेंगे हम अपनी सुबह की रूटीन, मॉर्निंग रूटीन। ठीक है, तो आपको दिखाएंगे। व्लॉग को स्किप नहीं करना, व्लॉग को मुकम्मल ज़रूर देखना है। फाजला बहुत ज़्यादा खुश बैठी है। तो यहाँ पे हो रहा है जी सुबह सुबह अल्हम्दुलिल्लाह नाश्ता तैयार। ठीक है, यहाँ आटा गूंथ के रखा हुआ है। ठीक है, और कप रेडी कर रखे हैं और खालस दूध बन रही है अल्हम्दुलिल्लाह। सुबह सुबह चाय। ठीक है, तो नाश्ता इसके साथ होगा। ठीक है, यहाँ नाश्ता तैयार हो रहा है। यहाँ जी सुबह सुबह ये देखें, ये रात फिजा फरूक ने खिलौना मंगवाया है माशाल्लाह। इधर दिखाओ, इधर दिखाओ, वीडियो में दिखाओ। ये है जी, ये इस तरह ये गुड़िया मंगवाई है। कंघी तो लगा लो, बाल क्या, बालों के साथ क्या कर रखा है बेटा, माशाल्लाह। फाजला ने क्या मंगवाया जी, ट्रैक्टर। ये देखें माशाल्लाह, इधर देख फाजला, फाजला। फाजला ने जी ट्रैक्टर मंगवाया है माशाल्लाह। फाजला ये क्या है, सुबह सुबह उठी है ना, इनके सुबह सुबह इसी तरह होता है। इधर देख फेस, इधर देख। यहाँ पे जी हमारी जो है मुर्गी बंद कर रखा था, ये इसमें देखें वो मुर्गी खड़ी है, बंद है इसमें ना, क्योंकि अभी उसमें वो इसका ये मकान है ना हमारी मुर्गी का, उसमें बंद नहीं किया क्योंकि थोड़ी थोड़ी गर्मी हो रही है ना, तो इसलिए इसको खुली आबो हवा में ना इधर बंद कर दिया। और ये जो हमारा है, इसको हमारी ज़ुबान में टोकरा कहते हैं, ये ख़त्म है बिल्कुल। बाकी यहाँ चूल्हा था, आपने काफ़ी सारे व्लॉग में देखा, फिर उसको शहीद करते भी देखा। तो अब ये बिल्कुल जो है ना सामने की जगह बिल्कुल फारग कर दी गई है ना, तो अल्हम्दुलिल्लाह अब जो है ना इधर आसानी हो गई है। बहुत पुराना चूल्हा था। तो फैमिली अल्हम्दुलिल्लाह गरम गरम रोटी तैयार हो गई है, ये साथ मक्खन, मक्खन के साथ जो है ना इसको बनाएंगे, साथ जो है गरम गरम चाय अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे जो है फिजा फारूक को गरम गरम रोटी मक्खन के साथ बना के दे दी है। तो अभी जो है इनकी मम्मा इनको नाश्ता करवाएंगी। और ये फिजा, फिजा इधर दे। फिजा फारूक ने सुबह सुबह मोबाइल उठा लिया। ठीक है, तो सुबह सुबह ये कहानियाँ भी सुनेगी, साथ साथ नाश्ता भी करेगी। तो गरम गरम चाय आएगी, चाय के साथ ये नाश्ता करेगी माशाल्लाह। अब्दुल गनी भाई सुबह उठे, नमाज़ पढ़ी, नमाज़ पढ़ने के बाद जो है माल मवेशियों को बाहर निकाला, उनको चारा डाला और फिर सो गए, नाश्ता नहीं किया। तो अब्दुल रऊफ भाई सुबह सुबह माशाल्लाह यहाँ नाश्ता कर रहे हैं चारपाई पे बैठ करके, और फिजा फरूक और फाजला फरूक चूल्हे में बैठ करके नाश्ता करेंगी। तो मैं भी इधर चारपाई पे ही बैठ के नाश्ता करूँगा। खैर भी अच्छा, मेरी खुद की रूटीन ये है कि अगर मैंने घर रहना हो ना, तो सुबह सुबह मैं जो है खाना नहीं खाता। ठीक है, मतलब नाश्ता फुल नहीं करता, सिर्फ मैं चाय पीता हूँ। फिर जो है क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है, गर्मियाँ शुरू हो गई हैं, तो दिन बड़ा हो रहा है, रात थोड़ी छोटी हो रही है। तो फिर मैं 11 बजे 12 बजे खाना खाऊंगा। ठीक है, फिर रात को खाना खाऊंगा। अभी मेरा नाश्ता ये है कि अभी मैं चाय पीऊँगा, मतलब कि रोटी वगैरह कुछ भी नहीं खाऊंगा, सिर्फ चाय पीऊँगा। अच्छा ना, रात भी काफ़ी बादल थे ना आसमान पे, और गरज चमक भी थी, इसलिए ये जो है ना सेहन में गोबर पड़ा है। इधर जो है ना अपनी भैंसें रात को अंदर बांध दी थी कि अगर अचानक से कोई मतलब कि बारिश वगैरह शुरू हो जाए तो फिर इधर से उधर ना कमरे में बंद कर देंगे उनको, इसलिए अंदर बांध दिया था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कोई मतलब इस तरह का बारिश वगैरह या इस तरह नहीं हुआ। तो अभी बादल तो आसमान पे छाए हुए हैं, ये देख सकते हैं आप। तो गोबर इसलिए पड़ा है कि यहाँ रात को माल मवेशी बांध दिए कहते हैं ना। आओ जी, ये देखो, ये देखो, अब सुबह सुबह हमारी ये रूटीन है जी। ठीक है, नाश्ता कर लिया है, मोबाइल पकड़ लिया, हाथ में कहानियाँ होंगी। और ये पता है क्या बोलेगी, फाजला बोलेगी वो माशाल्लाह माशाल्लाह। तो फाजला पता है क्या बोलेगी, फाजला बोलेगी कि सुबह सुबह दुकान पे जाएं मेरे लिए चीज़ें लेके, हालांकि चीज़ें इनके घर में पड़ी होती हैं ना। ठीक है, तो ये है इनकी हालत। अब इनको क्या बोले माशाल्लाह। ये फिजा को देखें, देखें ये सुबह सुबह की इनकी रूटीन देखें।
اچھا نا، جس طرح آپ سب جانتے ہیں کہ میں 2 دن 3 دن سفر پہ رہا، تو بھائی عامر صاحب، بھائی قاسم، بھائی صابر صاحب، انہوں مسجد تیار ہو رہی ہے تو مسجد میں نہیں جا سکا۔ کل میں شام ٹائم گیا تھا نا، تو مسجد کا کام اسی طرح جاری و ساری تھا، تو بہت زیادہ خوشی ہوئی الحمدللہ۔ تو وہاں کا تھوڑا سا میں نے ویو بنایا ہے، وہ آپ بھی دیکھ لیں کہ مسجد کہاں تک پہنچی ہے ہماری۔ سفر میں رہا 2 3 دن 4 دن سے چکر نہیں لگا سکا، تو یہاں مسجد کا کام جاری تھا الحمدللہ۔ مسجد کا کام یہ ہے کہ دیواریں جو ہیں ادھر ادھر بن گئی ہیں، اور یہ دیکھیں دروازے بھی تقریباً لگ چکے ہیں نا، تو 3 دروازے ہیں، باقی یہ اگلے والی جو دیوار ہے یہ کھڑی کر کے دروازے تھوڑے سے باندھ کر کے فٹ کر دیے گئے ہیں نا۔ تو یہ ہیں جی دروازے، یہ چھوٹا دروازہ ہے، یہ مین دروازہ اور وہ پرلے والا دروازہ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں یہ سیٹنگ ہو رہی ہے، اور ماشاءاللہ محراب کی سیٹنگ بھی بہترین ہو چکی ہے، باندھ کے رکھا ہوا ہے۔ جی سناؤ جی، خیریت ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی، صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ بالکل اچھا ہو رہا ہے، شکر ہے۔ اور تسی سناؤ جی؟ الحمدللہ۔ باقی یہ جانتے ہیں آپ کہ جب میں سفر سے 2 3 دن کہیں بھی رہوں تو گھر آؤں تو میں اپنے مال مویشیوں کا چکر لگاتا ہوں، کیونکہ بہت زیادہ دل خوش ہوتا ہے۔ ہم دیہاتی لوگ جو ہے نا، گاؤں کے لوگ، ہمیں مال مویشیوں کے علاوہ بالکل بھی سکون نہیں آتا۔ تو تھوڑا سا ہم اپنی بکری کیوں جو ہے نا بار بار یہ آوازیں دے رہی ہے، یہ دیکھتے ہیں، بھینسیں دیکھتے ہیں، کیونکہ میں یہاں نہیں آ سکا نا، باہر زیادہ نہیں آ سکا، بس تھکا ہوا تھا اور گھر میں رہا، اور پھر کل مسجد دیکھنے گیا، تو اس طرح کا مال میں نہیں آیا اپنے میں۔ اس کے یہ پتہ نہیں کیوں جو ہے نا شور مچا رہی ہے، ان کی شیطانیاں دیکھیں، شرارتیں دیکھیں ان کی۔ ان کو ادھر حالانکہ چارہ بھی ڈالا ہوا ہے، اور اس کے سامنے اتنا بہترین چارہ پڑا ہے بکری کے سامنے، پتہ نہیں یہ کیا مانگ رہی ہے، سمجھ نہیں آ رہی کیا مانگ رہی ہے بکری۔ اور یہاں پہ جو دیکھیں الحمدللہ یہ ہیں جی بھینسیں، ٹھیک ہے۔ تو بھینسوں کے سامنے بھی چارہ پڑا ہے، تو ابو بتا رہے تھے اس کی جو کھل ہے نا وہ ختم ہے، مطلب یہ کھل کھاتی ہے، وہ لے کے آنی ہے۔ گھر میں میری بائک کی، موٹر سائیکل کی یہ عزت ہے جی، جو کپڑا ہو اوپر رکھ دیا جاتا ہے اس کے، یہ اس طرح نہ صاف نہ ستھرا ہوتا ہے، نہ صفائی ہوتی ہے، جو کپڑا اٹھاتے ہیں اس کے اوپر رکھ دیتے ہیں، یہ عزت ہے میری بائک کے گھر میں نا، دیکھیں۔ باقی یہ ہے کہ میری مارننگ روٹین میں نا، صبح کی روٹین میں یہ بھی شامل ہے کہ میں صبح صبح اپنے کزن بھائی زبیر علی کے پاس جاتا ہوں، کیونکہ 6 مہینے سے وہ گھر میں بیٹھے ہیں، ایکسیڈنٹ میں ان کی جو ہے ٹانگ چلی گئی تھی، وہ کٹ گئی تھی، تو اس کو میں بہت زیادہ ٹائم دیتا ہوں۔ نوجوان ہے، خوبصورت ہے ماشاءاللہ، 18 سال عمر ہے، اللہ کی مرضی، جس طرح اللہ راضی تھے اسی طرح ہوا۔ تو میں اب نہیں چاہتا کہ ولاگ لمبا ہو، تو میں ابھی بھائی زبیر علی کے پاس چلوں گا۔ آئی ہوپ کہ آج کی روٹین ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا، لائک اینڈ سبسکرائب کر کے جانا ہے۔ اللہ حافظ۔